औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि ज़िदनी इल्मा। ऐ अल्लाह ताला मेरे इल्म में इजाफा फरमा और मुझे सच बोलने की तौफीक दे। अस्सलाम वालेकुम जिन जान पाकिस्तान जी। ओए गोली क्यों चलाई हो जिन जान पाकिस्तान जी? जैसा कि आपको पता है कि ये जंग बहुत खतरनाक किस्म की जंग है जिसकी लपेट में पूरी दुनिया आ सकती है। ये थर्ड वर्ल्ड वार भी शुरू हो सकती है। और मैंने आज टीवी पे सुना है कि ये जंग जो है वो करवाने में शहजादा सऊदी वली अहद उन्होंने मजबूर किया है ट्रंप साहब को कि आप हमला करें, आप हमला करें। मेरा ज़हन नहीं मानता कि ऐसा है, क्योंकि ये कुछ लोग इंतशार फैलाना चाहते हैं कि सऊदी अरब और ईरान की आपस में जंग हो, लड़ाई हो, तो ये ज्यादती वाली बात है। सऊदी अरब वाले भी मुसलमान हैं, ये ईरान वाले भी मुसलमान हैं। ठीक है, फिकाती तौर पर वो जो फिका है उनका अहले तशी और वो है देवबंद और अहले हदीस और वहां सभी मिक्स हैं। तो ये जिन जान पाकिस्तान जी नहीं होना चाहिए। हम एक अल्लाह को मानते हैं, शिया भी एक अल्लाह को मानते हैं। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उनका ईमान है कि वो आखिरुल ज़मान नबी है, इसलिए हमारा उनका कोई इख्तलाफ नहीं। मैं ज़हनी तौर पर नहीं समझता अगर वो हजरत इमाम हसन हुसैन पाइतन पाक से मोहब्बत का इजहार करते हैं तो ये उनका हक है। दूसरी बात ये कि अगर वो कोई किसी को बुरा कहते हैं, किसी को तवर्रेबाजी करते हैं, तो ये उनका अपना फेल है। अल्लाह उनसे पूछ लेगा कि भी आपने क्यों किया, किस लिए कर रहे हैं। ये कुछ उलमाए दीन पिछले सदियों में ऐसे हुए हैं, मुल्ला अली कारी जैसे, जिन्होंने मुफ्त में ये इंतशार हमारा बना दिया। शिया कौन है? मुसलमान है, हम भी शिया हैं सब। कौन नहीं हजरत अली को मानता? हजरत अली करमुल्लाह वजह रजी अल्लाह तआला अन्हु नबी पाक के वो सहाबी, वो चचा भाई, वो दामाद, उन जैसा तो है ही कोई नहीं। ये तो पढ़ी लिखी बात है। अगर आप मुसलमान हैं तो आपको हजरत अली से मोहब्बत करना लाजिम है। क्यों कि हजरत अली वो बच्चे थे जो कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोबत में उन्होंने परवान चढ़े। उन्होंने सारा हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको सब कुछ पढ़ाया लिखाने, क्योंकि आप भी उम्मी थे, तो ये बात नहीं है। लेकिन उनकी जो बात थी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, वो तो कुरान पाक है, आप पर नाजिल हुआ। और आपने कोई जो पढ़ा लिखा आदमी नहीं, वो ये ऐसी गुफ्तगू कर ही नहीं सकता जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की है। वो एक स्पेशल करम था मेरे रब्बुल रहीम कादर करीम रहमान अजीब अल्लाह सुब्हान व तआला का, जो कुरान पाक उन पर नजूल हुआ। तो कुरान पाक का नाजिल होना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये मोजज़ा है। मोजज़े सिर्फ रसूलों पर, नबियों पर आते हैं, तो ये मोजज़ा किसी मोजज़े से कम नहीं। वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमन का पैगाम दिया, आपस में मत झगड़ो, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ो ताकि तुम में आपस में इख्तलाफ पैदा ना हो। तो अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ने वाली बात है जो इस वक्त हालात चल रहे हैं। हम मुसलमानों को होश के नाखून लेने चाहिए। ये जो 56 मुल्क हैं इस्लामी, इनको चाहिए कि इस वक्त, क्योंकि इनको इकट्ठा करने वाला कोई नहीं, एक ही आदमी है, कैदी नंबर 804, वो इनको इकट्ठा कर सकता है। उसकी बात ये सारे सुन सकते हैं, मगर ये जो शू शाइन बॉय है, इसकी बात कौन सुनेगा? इसके घर वाले नहीं सुनते तो वो और कौन सुनेगा? इसकी भतीजी नहीं सुनती इसकी बातें, वो जो खच क्वीन है। तो जिन जान पाकिस्तान जी, इस वक्त जो मामलात हैं वो हमारे
ملک کے لیے بہتر ہونے چاہیے۔ وہ بہتر کیوں ہوں گے، کس لیے ہوں گے کہ اگر ہم اپنے ذہنی طور پر ہم اس بات سے تیار رہیں، آگاہ رہیں کہ یہ حالات جو ہیں وہ بگڑتے جائیں گے، کیونکہ یہ تھرڈ ورلڈ وار ہے۔ آپ میری بات یاد رکھیے گا، یہ جنگ ایسے ختم نہیں ہوگی۔ اب ٹرمپ صاحب اگر کوشش بھی کریں نا، وہ یہ کہہ بھی دیں کہ جی میں نے جنگ نہیں کرنی، صلح کرتا ہوں، ایران والے کبھی نہیں مانیں گے۔ یہ بات یاد رکھیے گا۔ اگر ایران کو اسلحہ جو ہے وہ چائنا اور رشیا نے دے دیا تو یہ ورلڈ وار شروع۔ یہ میری بات یاد رکھیں۔ اسلحے کے لحاظ سے ایران بہت کمزور ہے، آپ بھی سمجھتے ہیں، میں بھی سمجھتا ہوں، کیونکہ جو امریکہ اور اسرائیل کی پاوریں ہیں وہ ایران کی تو نہیں۔ ایران کے پاس تو جذبہ ہے، جذبہ ایمانی۔ جذبہ ایمانی جو ہے وہ اسلحوں کی ضرورت نہیں پڑتی۔ جن جان پاکستان جی، جنگیں اسلحوں سے نہیں لڑی جاتی، جنگیں ہمیشہ ایمان کی طاقت سے لڑی جاتی ہیں۔ ہم نے پرشین امپائر، رومن امپائر، یہ پرشین امپائر ہی ہے نا، آپ دیکھیں ایران والے کوئی یہ واریر ہے، 5000 سال سے یہ لڑانے والے لوگ ہیں۔ تو ہم نے ان کو شکست دی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو جنگیں ہوئی۔ خیر یہ جنگ میں تو آپ سرکار دو عالم دنیا سے رخصت ہو چکے ہوئے تھے، اور یہ جنگیں جب ہوئی ہم نے دنیا کی سب سے اس وقت پاور، اور جیسے آج امریکہ یا اسرائیل ہے تو اس وقت رومن امپائر تھی۔ رومن امپائر کی جو دھجیاں ہم نے اڑائی ہیں 10,000 کے لشکر کے ساتھ، 1,00,000 کا لشکر ہم نے پسبا کیا ہوا، تو اس وقت بھی اسلحہ جو ہے ان کے پاس زیادہ تھا۔ اب جب آدمی زیادہ ہیں، فوج زیادہ ہے تو اسلحہ بھی زیادہ ہی ہوگا۔ تو وہ بڑے زبردست، کیونکہ ان کو تو پریکٹس تھی لڑائیوں کی۔ وہ رومن قوم جو ہے وہ تو لڑنے والی قوم تھی، لیکن اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو اتنی ہمت دی، اتنی طاقت دی، اتنی پاور دی کہ خالد بن ولید نے دھجیاں اڑا دی۔ ایسا کمانڈو، ایسا کمانڈر حضرت علی کرم اللہ وجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو پورے اس کرۂ ارض پر ان جیسا بہادر کوئی بھی نہیں ہوا۔ لیکن حضرت خالد بن ولید بہادر ہونے کے ساتھ ساتھ ایک بہت بڑے واریر تھے۔ ان کو حکمت عملی جو تھی ان کی وہ بڑی زبردست تھی لڑائی کے معاملے میں۔ آپ کو پتہ ہے جنگ احد میں بھی ہمیں شکست ہوئی، شکست تو نہیں خیر کہہ سکتے، جو ہمارے ساتھ ہوا وہ خالد بن ولید ہی کرنے والا تھا۔ تو سیف اللہ، اللہ تعالیٰ نے ان کو خطاب دیا ہوا ہے، اللہ کی تلوار ہے وہ۔ تو اس طرح سے جن جان پاکستان جی، اسلحے کی تو کوئی بات نہیں۔ اسلحہ انسان کا اپنا ٹھیک ہو تو اسے یہ دوسرے اسلحے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ تو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے مسلمان اپنا دفاع کرنا جانتے ہیں۔ یہ غلط فہمیاں دور کر دیں جن کے ذہن میں یہ غلط فہمیاں کہ ہم ان پر قابو پا لیں گے، نہیں۔ میں تو اس بات کے بھی سخت مخالف تھا، یہ حماس کو غیر مسلح کرنے کے لیے چلے ہوئے تھے۔ میں نے ہر اپنے پروگرام میں کہا کہ ہوش کے ناخن لوئے جنرل، پاگل دے پتر، مسلمانوں نال لڑان لگا، انہوں نے کی پلیٹ چ پا کے دے دینا اسلحہ؟ جن جانم پاکستان جی دسو مینو، حماس والے انہوں نے اس طرح ہی اسلحہ دے دیں گے تے آپ غیر مسلح ہو کے تے ٹھاپا کھان گے اسرائیل کو؟ لو کس طرح ہو سکتا ہے؟ اے جن جان پاکستان جی بڑی وڈی واردات ہے۔ اے کی واردات ہے کہ پہلے سانو انگیج کیتا گیا افغانستان نال، اسی انگیج ہو گئے، لڑائی اتوں ٹرمپ صاحب نے حملہ کر دیتا ایران تے۔ ہن اسی اس ویلے انگیج ہاں۔ اگر ساڈی افغانستان نال جنگ نہ ہوندی، اسی بھرپور طریقے نال ایران دے نال سی۔ پاکستان ایران نو کسی بھی صورت نہیں چھڑ سکتا۔ جن جان پاکستان جی، ویسے بھی ساڈا بڑا مسئلہ خراب ہویا ہے، اس کر کے ساڈے نال چائنا بھی ناراض ہے کہ اسی
ਅਮਰੀਕਾ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਤਲਕਾਤ ਦੇ ਚੌਥੇ ਦਿਨ ਆਏ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਇੱਥੇ ਬੂਟ ਪਾਲਿਸ਼ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ, ਚਟਣ ਵਾਸਤੇ ਬੂਟ, ਸਾਡਾ ਸਿਪਾ ਸਲਾਰ ਵੀ ਤੇ ਨਾਲ ਸ਼ੂ ਸ਼ਾਈਨ ਬੁਆਏ ਲੇਲਾ। ਦੇਖੋ ਨਾ ਕਿੰਨੀ ਬੁਰੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਆ ਕੇ ਇਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਮਦਦ ਮੰਗਣੀ, ਅੱਲਾ ਕੋਲੋਂ ਮਦਦ ਨਹੀਂ ਮੰਗਣੀ। ਟਰੰਪ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਸੇ ਦੀ ਕੀ ਮਦਦ ਕਰਨੀ? ਮਦਦ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਤੇ ਮੇਰਾ ਰੱਬ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਕਾਇਨਾਤ ਪੂਰੀ ਨੂੰ ਪਾਲ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੱਥੇ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਪਲੈਨਟ ਹੈ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਦੁਨੀਆ ਆਬਾਦ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਉਹ ਦੇਖੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਜਿੰਨ ਜਾਨ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜੀ, 7 ਜ਼ਮੀਨ 7 ਆਸਮਾਨ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਉਹਦੇ ਕੀ ਕੀ ਨਿਜ਼ਾਮ ਨੇ। ਤੇ ਉਹਦੇ ਨਿਜ਼ਾਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਆਪਣੀ ਅਕਲ ਨੂੰ ਪਾਗਲ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਜਿੱਥੋਂ ਤੇਰਾ ਅਕਲ ਦਾ ਖਾਨਾ ਬੰਦ ਹੁੰਦਾ ਇਹ ਮੇਰੇ ਬੰਦੇ, ਮੇਰਾ ਸਿਲਸਿਲਾ ਉੱਥੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਇਹ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਹੈ। ਤੇ ਅਸੀਂ ਇਸ ਵੇਲੇ ਸਾਨੂੰ जो भी कुछ है होश के नाखून लेने चाहिए और हमें ईरान की मदद करनी चाहिए। हमें अफगानिस्तान से बैठकर मुज़ाकरात करने चाहिए। अगर हमारे मुज़ाकरात से मसले हल होते हैं तो जंग से बहुत बेहतर है। तो मैं हुकाम बाला जो हैं, करता धरता जो हैं, अगर इनको अपने डॉलरों का ख्याल ना हो तो इनको चाहिए कि ईरान से पैचअप करें, ईरान से अफगानिस्तान से दोस्ती का हाथ बढ़ाएं, उनको टेबल पर बिठाएं, उनके जायज मुतालबात माने, अपने जायज मनवाएं। और ईरान का भरपूर साथ देने का मैं भी आज ऐलान करता हूं। अल्लाह ताला के फजलो करम से अपनी दुआओं में भी ईरान को याद रखूंगा। और ये जो ज्यादतियां हुई हैं, क्योंकि मैं कभी भी ना ईरान का साथ देता, ये ज्यादती हुई है ईरान के साथ। अगर ईरान पहले हमला करता तो मैं कभी भी ना उनका साथ देता। फिर एक मर्तबा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन खामनाई साहब की लिए अल्लाह उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम अता फरमाए। जिन जान पाकिस्तान जिंदाबाद, इमरान खान जिंदाबाद। ओए गोली क्यों चलाई हूं?